बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। एक दफ़ा फिर इरफाना अयूब हाज़िर है। कैसे हैं आप सब? आज हम बात करेंगे मेरी कहानी। मेरी कहानी में सिर्फ मेरी कहानी नहीं बल्कि आप सबकी कहानी है। आज हम देखेंगे कि हमारी कहानी में हम कहाँ हैं, क्यों हैं और कैसे हैं। जब आप किसी के बारे में सोचते हैं तो उसका एक तासुर बन जाता है आपके दिमाग में। बहुत सीरियस, बहुत रिज़र्व, बहुत मिलनसार, बहुत गुस्से वाला, बहुत बहुत ही खूबसूरत आदात का मालिक, बहुत तंज़िया, बहुत हँसी मज़ाक करने वाला, कोई बहुत सख्त मिज़ाज, बहुत अप्रोचेबल इंसान जिससे आप बात कर सकते हैं, और कोई बहुत ही सख्त, इतनी सख्त तबीयत और इतनी सख्त आदात का मालिक कि जैसे ही आप उसके बारे में सोचते हैं, उसका नाम दिमाग में आता है तो एक कंप्लीट एक उसकी एक शख्सियत बन जाती है आपके ज़हन में। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि आपकी कहानी में आप कैसे हैं, कभी गौर किया आपने? कभी गौर किया आपने कि आप खुद अपने आप को कैसा समझते हैं और लोग आपको कैसा समझते हैं? कई दफ़ा आपकी कहानी में आपका ख्याल अपने बारे में भी वही होता है और लोगों का भी ख्याल आपके बारे में वही होता है। कई दफ़ा आपकी कहानी में आपको लोग समझ भी नहीं पाते क्योंकि उनकी नज़र में आप शायद बुरे हैं और आपकी नज़र में आप शायद अच्छे हैं। और अक्सर ये होता है कि हम खुद भी इतने अच्छे नहीं होते, हो सकता है, लेकिन लोग आपको अच्छा समझते हैं। तो मैं ये चाहूँगी कि आज के इस सेशन से, इस छोटे से वीडियो क्लिप से आप इस बात पे ज़रूर गौर कीजिएगा कि आपकी कहानी में आप कहाँ हैं और कैसे हैं और क्यों हैं। क्योंकि हर कहानी के पीछे एक दास्तान है, हर रवैये के पीछे एक दास्तान है और उसकी वजह से हम वैसे हो जाते हैं। कुछ लोग धोखा खाते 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 इस कदर उनका दिल टूट जाता है कि उनको किसी पे यकीन करते हुए डर लगता है और फिर उनकी शख्सियत में बस वही एक रंग भरा जाता है। इसी तरह कुछ तंज़ो मज़ाक करते हैं, उन्हें अच्छा लगता है हंसना खेलना, तो लोग उसके बारे में जब सोचते हैं तो खुद ब खुद एक मुस्कुराहट सी उनके चेहरे पे आ जाती है कि अच्छा वो तो बहुत ही हंसमुख है, बहुत ही मिलनसार है, बहुत ही उसके साथ तो बैठने का मज़ा आता है, आपका दिल चाहता है उसको अपने घर बुलाने का, उसको मिलने का। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि आप उनके बारे में जैसे ही सोचते हैं तो बगैर उनसे मिले आपके दिल की तासुरात इतने ज़्यादा गमगीन हो जाते हैं, कुछ यादें जुड़ी होती हैं उन लोगों के साथ आपकी, उन रवैयों के साथ आपकी, कि आपको वो भी अच्छे नहीं लगते। आप उनका नाम भी सुनना पसंद नहीं करते, आप उनसे मिलना भी पसंद नहीं करते। तो हम सबकी कोई ना कोई कहानी है और हम कई दफ़ा वैसे शुरू के सालों में नहीं होते, बचपन में वैसे नहीं होते। बहुत से लोग हैं हम देखते हैं, या बहुत अरसे के बाद जब हम उनसे मिलते हैं तो हमें लगता है कि ये ऐसे तो नहीं थे। कुछ लोग बहुत सीरियस हो जाते हैं लेकिन बचपन में तो बहुत हंसमुख होते हैं और आप सोचते हो पहले तो ये ऐसे नहीं थे, अब क्यों हो गए। कुछ लोग दुख सह सह के, ज़िंदगी के नशीब व फराज से गुज़र के वैसे हो जाते हैं। कुछ लोग चिड़चिड़े हो जाते हैं, इतने चिड़चिड़े हो जाते हैं कि उनसे बस आप छोटी-सी बात कर लें और वो जो है ना वो तंग होने लगते हैं। मैं आपसे ये कहूँगी कि किसी की कहानी में भी आप उसके रवैयों को समझने की कोशिश करें कि इसके इस रवैये के पीछे क्या है, और उसकी रवैये के पीछे पूरी की पूरी एक कहानी है, एक दास्तान है जिसकी वजह से वो शख्स वैसा हो गया जैसा आपको दिखता है। अब कई दफ़ा ये होता है कि हमारी कहानियाँ हमें किसी मोड़ पे लाके खड़ा कर देती हैं जो हमने नहीं सोचा हुआ होता। हमारी कहानियाँ हमें ऐसे लोगों से मिलवा देती हैं जिनसे हमने मिलना नहीं था।
کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے. کچھ لوگ بہت سخت طبیعت کے ہوتے ہیں، ان کی زندگی میں کچھ ایسے نشیب و فراز آتے ہیں کہ وہ عادتاً بہت ہی حلیم ہو جاتے ہیں، بہت ہی نرم طبیعت کے ہو جاتے ہیں، اور اگر آپ کچھ چند سالوں کے بعد ان سے ملتے ہیں تو آپ کو یقین نہیں آتا کہ یہ وہی لوگ ہیں جو آج سے کچھ سال پہلے اتنے سخت ہوتے تھے کہ جیسے کہتے ہیں لوگوں نے بات بنائی ہوئی ہے کہ پرندہ پر نہیں مار سکتا تھا ان کے سامنے. اتنی سختی، اتنا کنٹرول ان لوگوں میں تھا، اتنی انا تھی. انا ٹوٹ جاتی ہے، جو ہے ایک ان کی جو پراؤڈنس ہوتی ہے وہ ٹوٹ جاتی ہے، ان کا غصہ نرمی میں بدل جاتا ہے، وہ لوگوں کو معاف کرنے لگ جاتے ہیں، ان کا دل نرم پڑ جاتا ہے. تو ظاہر ہے اس کے پیچھے بھی تو کچھ ہوا ہوتا ہے نا. اور یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے، بہت بڑا کرم ہے کہ جب انسان کے رویے بدلنے لگے، ان میں نرمی آنے لگے، اور انہیں ان کی زندگی میں کوئی ایسی کہانی آ جائے، کوئی ایسا موقع، کوئی ایسا حادثہ، کوئی ایسا امتحان جو ان کو بدل کے رکھ دے. تو ایسی ہی کہانی کا ایک کردار میں ہوں. جب آج سے 10-11 سال پہلے میرا بیٹا اس دنیا سے چلا گیا تو میں نے جو دیکھا، جنازہ، قبر، جوان بیٹے کی موت، اس نے مجھ میں بہت نرمی لائی. اس نے مجھے زندگی کا مقصد سمجھایا، اور وہ ایک وجہ جو میں آج یہاں بیٹھ کے آپ سے بات کر رہی ہوں کہ میرے رب جو چیزیں مجھے سمجھ آ گئیں وہ میں چاہوں گی کہ لوگوں کو بھی سمجھ آ جائے، کیونکہ وہ میری کہانی تھی. اور کہتے ہیں نا کہ 3 طرح کے لوگ ہوتے ہیں. ایک خود غلطی کرنے کے بعد سیکھتے ہیں، ایک خود غلطی کرنے کے بعد بھی نہیں سیکھتے ہیں، اور سمجھدار لوگ تو لوگوں کی کہانی سن کے ہی سیکھ لیتے ہیں. ضروری نہیں کہ وہ اس میں سے گزریں، وہ دوسروں کا دکھ، دوسروں کی پریشانی، دوسروں کا امتحان دیکھنے کے بعد یہ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ مجھے ایسا نہیں کرنا. تو میں جس تجربے سے گزری اس میں میرا جو اب فوکس ہوتا ہے لوگوں پہ، ان کی مینٹل ہیلتھ پہ ہوتا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہم دکھ سکھ جو ہمارے نشیب و فراز زندگی کے گزر رہے ہوتے ہیں، اس کے بعد جو اینڈ رزلٹ ہوتا ہے وہ ہماری مینٹل ہیلتھ پہ پڑتا ہے. ذہنی طور پہ ہم مضبوط کتنے ہیں، ذہنی طور پہ ہم اس کو کتنا لے سکتے ہیں تاکہ ہم ایک اچھی زندگی گزار سکیں، اپنے لیے بھی اور اپنے پیاروں کے لیے بھی. اور بہت سے قصے کہانیاں جو ہیں وہ ہماری اپنی اپنی کہانی بن جاتی ہیں. مختلف کہانیاں ہمارے ارد گرد سے روزانہ گزرتی ہیں. تو میں آپ سے کہوں گی کہ ضرور اپنی کہانی کے بارے میں سوچیں، اپنی ذات کے بارے میں سوچیں، اپنے آپ کے بارے میں سوچیں، اور دیکھیں کہ آپ اپنی کہانی میں کہاں ہیں، کیوں ہیں اور کیسے ہیں. اس کے پیچھے کیا ہے، آپ کی عادات، آپ کے اخلاق، آپ کا کردار، آپ کی نرمی، آپ کی سختی، آپ کے دل میں اگر کسی کے لیے محبت ہے، کسی کے لیے نفرت ہے، کیا وجوہات ہیں، جو چیزیں اخلاقی بیماریاں ہیں اور آپ میں آ کے بیٹھ گئی ہیں، ان سے کیسے چھٹکارا پانا ہے، کیسے لوگوں کو معاف کرنا ہے، کیسے اپنے آپ کو معاف کرنا ہے. اکثر لوگ اپنی کہانی میں سب کو معاف کر دیتے ہیں، لیکن وہ اپنی ذات کو معاف نہیں کرتے، وہ اپنے ساتھ بہت سخت ہو جاتے ہیں. تو ہم نے اپنی ذات کو بھی معاف کرنا ہے، ہم نے اپنے آپ کو بھی معاف کرنا ہے، اور ہم نے لوگوں کو بھی معاف کرنا ہے، نہ بھی دل چاہے تو بھی، اللہ کی رضا کے لیے. کیونکہ ہم جب دوسروں کو معاف کر دیتے ہیں نا تو اس کا سب سے بڑا فائدہ ہماری ذات کو ہوتا ہے. ہمارے دل میں ایک سکون آ جاتا ہے. بے چینی بہت بڑی سزا ہے، بہت بڑی سزا ہے. اس سزا میں ایک وہ پنجرہ ہے، اس پنجرے میں ہم قید ہو جاتے ہیں. ہم اس پنجرے سے نکل سکتے ہیں، اور ہمیں نکالنے والا اللہ تعالیٰ کے بعد ہماری اپنی ذات ہے.
ہم الاؤ کرتے ہیں تو ہی نکل سکتے ہیں. بہت سی دعاؤں کے ساتھ عرفانہ ایوب کا. اللہ حافظ.